पंजाब में बच्चों की मौजें खत्म हो गई हैं। तमाम प्राइवेट और सरकारी स्कूल आज से खुलेंगे। सर्दी के बायस स्कूलों के औकात कार तब्दील कर दिए गए हैं। 10 से 22 जनवरी तक स्कूल सुबह 9:30 से दोपहर 2:30 बजे तक खुले रहेंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की बच्चों को गर्म मलबूसात पहनने की हिदायत की गई है। पंजाब में बच्चों की मौजें खत्म हो गई। तमाम प्राइवेट और सरकारी स्कूल आज से खुलेंगे। सर्दी के बाद स्कूलों के औकात कार तब्दील। 10 से 22 जनवरी तक स्कूल सुबह 9:30 से दोपहर 2:30 बजे तक खुलेंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की बच्चों को गर्म मलबूसात पहनने की हिदायत। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे हैं। हद निगाह कम होने के बायस मोटरवेज पर गाड़ियों का दाखिला ममनू कर दिया गया। मोटरवे M4 शोरकोट से फैसलाबाद तक बंद की गई है। मोटरवे M5 शेरशाह से औज शरीफ तक बंद की गई, जबकि लाहौर सियालकोट मोटरवे पर भी कामोकी से संबड़ियाल तक आमदोरफ्त मुअत्तल की गई है। धुंध से मुतालिक आपको अपडेट करें कि पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे हैं। हद निगाह कम होने के बायस मोटरवेज पर गाड़ियों का दाखिला ममनू। मोटरवे M4 शोरकोट से फैसलाबाद तक बंद की गई। मोटरवे M5 शेरशाह से औज शरीफ तक बंद कर दी गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर भी कामोकी से संबड़ियाल तक आमदोरफ्त मुअत्तल कर दी गई है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन का यह कहना है कि फ़लस्तीनियों को गज़ा से बाहर किसी और जगह आबाद करने की किसी भी तजवीज़ के खिलाफ हैं। अमरीका आलमी अदालत इंसाफ में इसराइल पर गज़ा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी के इल्ज़ाम को मुस्तरद करता है। हम मिलकर इसका दिफा करेंगे। आलमी मीडिया के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने इसराइली हुक्काम से मुलाकातों के बाद अपने बयान में कहा है कि गज़ा जंग का जल्द खात्मा चाहते हैं, लेकिन गज़ा में इसराइली मकसद हासिल होना भी ज़रूरी है। उन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि आलमी अदालत इंसाफ में जनूबी अफ्रीका की इसराइल मुखालिफ दरख्वास्त ने अमन की तरफ गामज़न कोशिशों को भी कम किया है। पेशावर हाईकोर्ट में इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान वापसी के खिलाफ केस की समाअत हुई। इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला के दलाइल मुकम्मल, ताहम अदालत की जानिब से केस की समाअत मुलतवी कर दी गई है। रिपोर्ट देखिए। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस अरशद अली ने केस की समाअत की। PTI के वकील बैरिस्टर गौहर अली खान और अली जफर समेत इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर महमद अदालत में पेश हुए। अली जफर ने अपने दलाइल में कहा कि हमारे पार्टी इलेक्शन का लदम करते हुए हमारा इंतखाबी निशान वापस लिया गया। इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर महमद ने दलाइल में कहा कि PTI ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए किसी से कागजात नामजदगी तलब ही नहीं किए। इन्हें कानून के मुताबिक इंतखाबात कराने का वक्त भी दिया गया। अदालत ने दोनों जानिब से वकला के दलाइल सुनकर समाअत मुलतवी कर दी। पेशावर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि अदालत आज दीगर फरीकैन को सुनेगी। तवक्को है फैसला आ जाएगा। हमें उम्मीद है बदले का निशान वापस मिलेगा। इंसाफ के तकाज़ों को पूरे करते हुए अदालत ने ये ऑब्जर्व फरमाया है 9 बजे उन जो प्राइवेट पार्टीज रिस्पोंडेंट है उनके वकीलों को सुना जाएगा। हमें अदालत का हर फैसला कबूल है। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इंसाफ पे मबनी होगा, हक की फतह होगी और इंशाअल्लाह ताला हमें जो बल्ले का निशान है वो मिलेगा। उनका कहना था कि पार्टी टिकट्स की तकसीम 11 से 12 जनवरी तक मुकम्मल कर लेंगे। फिलहाल किसी पार्टी के साथ कोई इत्तेहाद नहीं हुआ। एहतसाब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड केस में शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी और फरज शहजादी के तमाम असासे बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने मुल्ज़मान के नाम रजिस्टर्ड गाड़ियां भी जब्त करने का हुक्म दिया। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। 190 मिलियन पाउंड केस में बड़ी पेशरफ। शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी और फरज शहजादी के तमाम असासे बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म। इश्तिहारी करार दिए जाने के बाद मुल्ज़मान के दायमी वारंट गिरफ्तारी भी जारी। जज मोहम्मद बशीर ने वकील ज़िया मुस्तफ़ा नसीम और दीगर मुल्ज़मान के भी असासे और बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म जारी कर दिया। अदालत ने मुल्ज़मान के नाम रजिस्टर्ड गाड़ियाँ भी जब्त करने का हुक्म दिया। फरज शहजादी की जायदाद की तफसीलात पर मबनी रिपोर्ट भी अदालत में पेश की गई। अदालत ने फरज शहजादी की मोहरा नूर इस्लामाबाद में 100 कनाल और 40 कनाल की अराजी, लाहौर और इस्लामाबाद के पोश इलाकों में 7 मुख्तलिफ प्लॉट्स मुंजमद करने और 22 लग्जरी गाड़ियां भी जब्त करने का हुक्म दिया। पाकिस्तानी, अमरीकी और बरतानवी करेंसी के 29 बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म दिया गया। अदालत ने मिर्जा शहजाद अकबर का लाहौर का कमर्शियल प्लॉट, 24 बैंक अकाउंट्स, जुल्फी बुखारी के 3 बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म भी दिया। तो शाखाना केस में बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। चार्जशीट के मुताबिक बानी PTI और बुशरा बीबी ने कौमी खजाने को 1573 मिलियन रुपए का नुकसान पहुंचाया। अदालत ने बानी PTI की तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड केस की जमानत की दरख्वास्तें भी मुस्तरद कर दी। इस्लामाबाद से रिपोर्ट।
توشہ خانہ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی پر فرد جرم عائد چارج شیٹ کے مطابق ملزمان نے قومی خزانے کو 1573 ملین روپے کا نقصان پہنچایا۔ ملزمان کا صحت جرم سے انکار، عدالت نے 12 گواہان طلب کر لیے۔ بشرا بی بی کو 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی نقول بھی فراہم۔ توشہ خانہ کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوئی۔ عدالت نے دونوں ملزمان کے خلاف چارج شیٹ پڑھ کر سنائی۔ ملزمان پر عائد چارج شیٹ کے مطابق وزارت عظمیٰ کے دوران بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو مختلف سربراہان مملکت کی طرف سے 108 تحائف ملے، جن میں سے 14 کروڑ روپے مالیت کے 58 تحائف اپنے پاس رکھ لیے۔ چارج شیٹ کے مطابق بشرا بی بی کو سعودی ولی عہد سے تحفے میں ملنے والا جیولری سیٹ ملٹری سیکٹری کے ذریعے توشہ خانہ میں رپورٹ تو ہوا لیکن جمع نہیں کرایا گیا۔ ملزمان نے توشہ خانہ قوانین کی خلاف ورزی کی اور اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے تحائف کی من پسند قیمت لگوائی۔ چارج شیٹ کے مطابق ملزمان نے پیش قیمت جیولری سیٹ کی صرف 90 لاکھ روپے ادائیگی کی۔ یہ کم قیمت پرائیویٹ فرد سے لگوائی گئی جو اصل قیمت سے انتہائی کم تھی۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی درخواستیں بھی مسترد کر دیں۔ نیب ایگزیکٹو بورڈ نے شریف خاندان کے ٹرسٹ کیس سمیت 6 انکوائریوں پر تحقیقات ختم کر دیں۔ وفاقی حکومت کے خلاف بھی من پسند افراد بھرتی کرنے کا کیس بند کر دیا گیا۔ رپورٹ۔ نواز شریف اور خاندان کو بڑا ریلیف، ٹرسٹ کیس انکوائری بند، آئی جی اسلام آباد کے خلاف بھی کرپشن کیس ختم۔ چیئرمین نیب کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں نواز شریف اور ان کے خاندان کے خلاف ٹرسٹ کیس، آئی جی اسلام آباد اکبر ناصر خان کے خلاف سیف سٹی کرپشن کیس اور سی ڈی افسران کے خلاف پارک انکلیو ہاؤسنگ سوسائٹی انکوائری بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ نیب بورڈ نے شاہد ملک اور شہباز یاسین ملک و دیگر کے خلاف بھی انکوائری بند کرنے کا فیصلہ کیا۔ ڈیرہ بگٹی میں جلسے سے ٹیلی فونک خطاب کرتے ہوئے شریک چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کا یہ کہنا تھا کہ الیکشن جیت کر عوام کے مسئلے حل کرائیں گے، گیس فیلڈز کے فوائد بلوچستان کے عوام تک پہنچائیں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اپنے وعدے پورے کیے ہیں اور اب بھی کرے گی۔ اس دھرتی کے غم کو میں سمجھتا ہوں، آپ کے مسئلوں کو سمجھتا ہوں۔ انشاءاللہ وقت آ رہا ہے، 8 کو الیکشن ہے اور الیکشن میں جیت کے ہم آپ کے پاس ضرور آئیں گے اور آپ کے مسئلے وہاں بیٹھ کے سالو کرائیں گے، چاہے وہ بچوں کا ہو، چاہے وہ ہاسپٹلس کا ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جتنی آپ کی گیس کی فیلڈز ہیں یہ آپ سے ڈسٹریبیوٹ کریں گے، یہ کمپنی بھی اٹھائے گی اور جیسے بی جی کارڈ بنا تھا اس طرح یہاں گیس کارڈ بنے گا اور آپ کے پورے ایریا کو، ہر بندے کو اس سے مہینے وار آمدنی ہوگی۔ یہ ہماری سوچ ہے، یہ ہمارے مینیفیسٹو کا حصہ ہے اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم نے جو اس پارٹی نے جب بھی وعدہ کیا ہے وہ پورا کر کے دکھایا، یہ بھی آپ سے وعدہ پورا کر کے دکھائیں گے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی تعاون کے حوالے سے تیسرا اہم اجلاس جی ایچ کیو راولپنڈی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں ریاستی سطح پر دفاعی اور صنعتی تعاون کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ دیکھیے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی تعاون کے حوالے سے تیسرا اجلاس، باہمی دلچسپی کے امور اور درپیش ابھرتے ہوئے سیکیورٹی ماحول پر تبادلہ خیال۔ آئی ایس پی آر کے مطابق اجلاس کے دوران دونوں برادر ممالک کے درمیان تاریخی، برادرانہ اور قریبی تعلقات کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ دونوں جانب سے فوجی ٹیکنالوجی میں تیز رفتار ترقی اور مشترکہ مقاصد کی تکمیل کے لیے ریاستی سطح پر دفاعی صنعتی تعاون کی ضرورت پر بھی زور دیا گیا، جبکہ دفاعی پیداوار کے شعبے میں خود کفالت کے حصول کے لیے مختلف شعبوں میں دفاعی تعاون بڑھانے کی خواہش کا بھی اظہار کیا گیا۔ فورم نے دفاعی تعاون کی رفتار کو مزید بڑھانے کے لیے نئی راہیں تلاش کرنے کی ضرورت کا بھی اعادہ کیا۔ جی ایچ کیو میں پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان سہ افریقی دفاعی تعاون سے متعلق اجلاس بھی منعقد ہوا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق اجلاس میں دفاعی ساز و سامان، ٹیکنالوجی اور دفاعی تحقیق کے شعبے میں تعاون پر بھی غور کیا گیا۔ مشترکہ مقاصد کے حصول کے لیے تینوں ممالک نے دفاعی تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ فریقین نے تکنیکی، مالیاتی اور انسانی وسائل اور انٹلیکچوئل تعاون کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ آئندہ سہ افریقی اجلاس فروری میں ریاض میں منعقد ہوگا۔ اسٹاک مارکیٹ میں 66 پوائنٹس کی کمی ہوئی ہے، انڈیکس 66,170 پوائنٹس پر بند ہوا۔ اس کے علاوہ انٹر بینک میں روپے کی قدر میں بھی بہتری کا سلسلہ جاری ہے۔
इंटरबैंक में डॉलर 6 पैसे सस्ता होकर 281 रुपए 22 पैसे पर बंद हुआ। डीलर्स का कहना है कि एक्सपोर्टर्स की जानिब से डॉलर की फरोख्त बढ़ने से रुपए की कदर में बतदरीज इजाफा हो रहा है। रवां साल के आगाज से इंटरबैंक में डॉलर की कदर में 64 पैसे कमी वाक़ई हो चुकी है। इसके अलावा स्टॉक मार्केट में आज इन्वेस्टर्स का मोहतात रवैया देखा गया। ब्रोकर्स का कहना है कि सियासी रस्साकशी और गैर यकीनी सूरत हाल के बाइस इन्वेस्टर्स की दिलचस्पी शेयर्स की खरीदारी में कम नजर आई। इख्तिताम तक मार्केट 66 पॉइंट्स कमी दिखाकर 64,170 पॉइंट्स पर बंद हुई।